तरह की मजीद वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल शासक 22 को, हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। कि मदीना देखो है, उसकी एक ही धुन थी कि मदीना देखो और मदीने वाला देखो, मदीना देखो और मदीने वाला देखो। दीवानों की तरह शाम से सफर करके मदीने में आया, शाम से सफर करके मदीने आया। सुनो सुनो, ये दीवाना जो नया नया मुसलमान हुआ, यहूदी कलमा पढ़कर नामे मोहम्मद की मिठास से शाम से सफर करके मदीने आया। जब मदीने में अपने यार को ढूंढने लगा, महबूब खुदा को ढूंढने लगा, लोगों से पूछने लगा कि महबूब खुदा कहाँ है, महबूब खुदा कहाँ है, उसकी नगरी कहाँ है, वो किस गली में रहता है, उसके दर का दरवाजा कौन सा है। कोई कहता यहाँ चला जा, कोई कहता यहाँ चला जा, कोई कहता यहाँ चला जा। जाता रहा, आखिरकार सिद्दीक़ अकबर के सामने आया और कहता है तेरा चेहरा बड़ा मिलता जुलता है, उस मुस्तफा जाने रहमत पा तू गुलाम लगता है। अरे तू ही बता वो महबूब खुदा कहाँ है, वो महबूब खुदा कहाँ है। सिद्दीक़ अकबर की आंखों में आंसू आ गए, रोने लग गए, हिचकी बंद गई और कहते हैं ओ दीवाने तू आया कहाँ से है। कहा मैं तो यहूदी था, नाम मोहम्मद से इतना प्यार हो गया, इतना प्यार हो गया कि उसका कलमा पढ़कर मुसलमान हो गया। अब शाम से मदीने चलकर आया हूँ, मदीने का सफर करके आया हूँ, इतनी दूर से आया हूँ कि जिसका नाम इतना प्यारा है उसका चेहरा कितना प्यारा हो। उसका चेहरा कितना प्यारा होगा। ओ सिद्दीक़ अकबर, उसका चेहरा तो मुझे दिखा दे, उस महबूब खुदा का दीदार तो करवा दे, उस महबूब खुदा के जलवे तो दिखा दे। सिद्दीक़ अकबर रो रहे हैं। वो दीनवाना कहता है ओ सिद्दीक़ तुम रोते क्यों हो। सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं ओ दीवाने जिसके दीदार के लिए तू आया है उन्होंने अपने रुख पर पर्दा फरमा लिया है। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का विसाल अब 3 दिन पहले हो चुका है। उस दीवाने की हिचकियां बंध गई, जमीन पर घुटनों के बल बैठ गया और ज़ारो कितार रोने लगा। महबूब की जुदाई में विसाले महबूब की कैफियत ऐसी तारी हो गई कि तन बदन लर्ज रहा है, आंसू बह रहे हैं। कभी हाथ सीने पे मारता है तो कभी हाथ टांगों पे मारता है। दीवानों की तरह मिट्टी उठा के कभी सर पे डालता है कि जिस प्यारे का नाम इतना प्यारा था आज उसी का चेहरे से महरूम हो गया। जिसका कलमा पढ़कर यहाँ आया उसी के दीदार से महरूम हो गया। दीवानों की तरह गलियों में घूमने लगा, दीवानों की तरह गलियों को चूमने लगा, दीवानों की तरह दरो दीवार को चूमने लगा, खाके मदीना को चूमने लगा, वहां के फूलों के कांटों को चूमने लगा। लोग कहते जा रहे हैं और देखो तो सही दीवाने का हाल, अरे देखो तो सही मुस्तफा के दीवाने का हाल कि कैसा दीवाना हो गया। कभी खाके मदीना चूमता है तो अभी दरो दीवार चूमता है, कभी कदमों के निशान चूमता है। देखो तो सारी दीवाने का हाल। वो दीवाना गलियों गलियों में घूमता घूमता हजरत अली के दर पर जाता है, दस्तक देता है। अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बाहर आते हैं, बाहर आकर कहते हैं ओ दीवाने क्या बात है। कहा मैं तो यहूदी था, उस नामे मोहम्मद से इतना प्यार हो गया कि उसी का कलमा पढ़कर मैं मुसलमान हो गया। शाम से सफर करके मदीने आया हूँ कि जिसका नाम इतना प्यारा है उसका चेहरा कितना प्यारा होगा। उसका चेहरा देखने के लिए मैं शाम से मदीने लौट आया हूँ। मगर सिद्दीक ने बताया कि वो 3 दिन पहले पर्दा फरमा गए हैं, विसाले मुबारक हो गया है। ए अली अब मैं जाऊं तो किसके दर पे जाऊं। अरे जिस दर के सहारे आया था वो दर ही मुझसे जुदा हो गया। अब तो मेरा दिल नहीं लगता, अब तो बेचैनी छा गई, बेसकूनी छा गई, बेकरारी छा गई। ए अली अब मेरा जीने का कोई तमन्ना नहीं रही, मेरे जीने की कोई आरज़ू नहीं रही, मेरे जीने की कोई ख्वाहिश नहीं रही। ए अली पर तुझसे इतना सवाल करता हूँ, महबूब खुदा तो चले गए, महबूब खुदा ने तो पर्दा फरमा लिया। ए अली अगर तेरे पास महबूब खुदा की कोई चीज रखी है तो वही मुझे अता। उस महबूब खुदा से निस्बत रखने वाली कोई चीज है तो वही दे दे मुझे, मैं खाली नहीं लौटना चाहता।
میں خالی نہیں لوٹنا چاہتا. حضرت علی کی بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے. گھر کے اندر گئے, حضور کا جبہ مبارک اٹھا لائے. آئے ہائے ہائے اللہ اللہ اکبر. حضرت علی حضور کا جبہ مبارک لا کر دیوانے کے ہاتھوں میں دیتے ہیں. دیوانے کے ہاتھ کانپنے لگتے ہیں, فوراً چومتے ہیں اور چومنے کے بعد سینے پہ لگاتے ہیں. پھر آن نہ بان سر پہ جبہ مبارک رکھ کر مدینے کی گلیوں میں دیوانہ وار گھومنے لگتے ہیں. دیوانہ وار گھومنے لگتے ہیں مدینے کی گلیوں میں. گھومتے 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 دیوانوں کی طرح حضور کی قبر انور پر آ کر حاضر ہو جاتے ہیں. حضور کی قبر انور پر حاضری دے کر سلام عرض کرتے ہیں اور ایسی ہچکیاں لے کر یہ باتیں عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ میں تو آپ کے نام سے نفرت کرنے والا تھا, مگر بار بار پڑھ پڑھ کر آپ کا نام جتنی بار مٹاتا اتنی بار لکھا پاتا. یہ بار بار میری آنکھوں کے سامنے آپ کا نام محمد آتا رہا. پھر اتنا پیار ہو گیا کہ مجھ سے رہا نہ گیا. میں آپ کے نام کا کلمہ پڑھ کر شام سے آپ کے پاس آیا ہوں اور آپ نے پردہ فرما لیا, اپنا رخ انور مجھ سے پھیر لیا. یا رسول اللہ میں جاؤں تو کہاں جاؤں, کس کے در پہ جاؤں؟ آپ ہی تو میرا سہارا تھے, آپ ہی کا تو در دیکھنے آیا تھا, آپ ہی کا تو چہرہ دیکھنے آیا تھا. یا رسول اللہ اب جاؤں تو کہاں جاؤں؟ ہچکیاں بند گئی دیوانے کی. گھٹنوں کے بل بیٹھ کر حضور کی بارگاہ میں رونے لگے, قبر انور پر رونے لگے اور پھر ہاتھ اٹھا کر وہ دیوانہ یہ دعا کرنے لگا, یہ دعا کرنے لگا, اللہم ان قبلت اسلامی, اللہم ان قبلت اسلامی. اے میرے پروردگار, اگر تجھے میرا اسلام لانا قبول ہے, اگر تجھے میرا اسلام لانا قبول ہے, فَقْبِضْ رُوحِي, تو میری روح نکال دے, اب مجھے نہیں جینا, نہیں, اب مجھے نہیں جینا, اب مجھے نہیں جینا, نہیں جینا, نہیں جینا. اللہ تعالیٰ نے ملک الموت کو فوراً بھیجا, دعا قبول کی, روح جسم سے جدا کر. وہ دیوانہ مصطفیٰ کے قدموں میں ہی اپنی جان دے کر چلا گیا. دیوانگی حد تک پہنچ گئی, حضور کے قدموں میں ہی اپنی روح کو پیش کر کے چلا گیا, نذرانہ تن دے کر چلا گیا کہ میرا جسم کیا میری روح بھی حضور آپ پر قربان ہے. جب یہ پتا چلا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, تو آپ نے اس دیوانے کو اٹھایا اپنے ہاتھوں سے. یار آواز سبحان اللہ کی بلند ہونی چاہیے. حضرت علی کوئی اور نہیں, امام حسن حسین کے بابا ہے, اللہ زہرا کے شوہر ہیں, حضور کے داماد ہیں, شیر خدا ہیں, خیبر کا قلعے کا دروازہ اکھاڑنے والے علی ہیں. حضرت علی نے اپنے ہاتھوں سے اٹھایا اس دیوانے کو, صحابہ کرام کو ساتھ لیا, اپنے ہاتھوں سے غسل دیا. اس دیوانے کو اپنے ہاتھوں سے غسل دیا. اپنے ہاتھوں سے غسل دینے کے بعد خود حضرت علی نے اس کا جنازہ پڑھایا, پھر اپنے ہاتھوں سے اس کو قبر میں اتارا بھی, پھر اس کی دعائے مغفرت بھی حضرت علی نے فرمائی. صراط مستقیم پر جب وہ دیوانہ آیا, سیدھی راہ ملی, تو دیکھو پھر سیدھی راہ پر آنے کے بعد حضرت علی مل گئے. انعمت علیہم, انعم اللہ علیہم من النبیین. نبی نے تو پردہ فرما لیا, مگر رب کو معلوم اور بھی ان کو سہارے دینے ہیں. وہ شہداء, شہیدوں کا سہارا مل گیا, شہیدوں کے سردار امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سہارا دے دیا. صراط مستقیم نہیں تو کیا ہے, جب صراط مستقیم پر آیا تو علی مل گیا. نبی, علی, ولی, سب مل گئے, اور مصطفیٰ بھی تو مل گئے. دیوانے نے روح نذرانتاً کہاں دی تھی؟
حضور کی بارگاہ میں روح دے دی تو علی کے ہاتھوں میں اپنا جسم دے دیا. اللہ اکبر. روح حضور کے حوالے کر دی, جسم علی کے حوالے کر دی. میں کہتا ہوں یار جب وہ قبر میں اترا ہوگا تو حضور نے جلوے نہیں دکھائے. جب اس میں قبر میں اتارا ہوگا تو حضور نے اپنے جلوے کیسے دکھائے ہوں گے.